अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आयशा कादिर। उम्मीद है आप तमाम तर लोग खैरियत से होंगे। खुशामदीद करूँगी। वीडियो में बात करेंगे इंतहाई अहम तरीन टॉपिक पर, कराची में होने वाला वो अफसोसनाक वाक़या कारसास रोड पर जो एक इंतहाई दिलखराश एक्सीडेंट हुआ। हमने देखा कि इस वाक़ये के बाद से अब तक काफ़ी ज़्यादा CCTV फुटेजेस इस वाक़ये की आ चुकी हैं। नताशा नामी खातून सफ़ेद रंग की गाड़ी दौड़ाती हुई आ रही थी और वो गाड़ी उन्होंने बेदर्दी के साथ चढ़ा दी एक मोटरसाइकिल सवार पर, जिसमें बाप बेटी जहाँ बाग हो गए। कुचल डाला उन्होंने अपनी गाड़ी से। उसके बाद वो गाड़ी मज़ीद लोगों को नुकसान पहुंचाया। उस गाड़ी ने 5 के करीब लगभग लोग इसमें मज़ीद भी ज़ख्मी हुए। बाप बेटी दोनों जहाँ बाग हो चुके हैं। लेकिन नताशा नामी खातून जो हैं वो क्योंकि 7 के करीब लगभग बताया जा रहा है कंपनियों की एग्जेक्टिव भी हैं, जिसके बायस अभी तक ये कार्रवाई इतनी ज़्यादा कोई देखी नहीं जा सकी। बल्कि अदालत में उनके वकील ने बड़ा हैरान कुन बयान दिया कि वो दिमागी मरीज़ा हैं। अब दिमागी मरीज़ा हैं इस तरीके की कि इतनी बड़ी गाड़ी लेके निकली हुई हैं रोड पर, लेकिन क्योंकि उनके वकील कह रहे हैं कि ये दिमागी मरीज़ा हैं। खैर, बहरहाल इस टॉपिक पे बात करेंगे। लेकिन आज मैं आपको ये इंतहाई अहम CCTV फुटेजेस अब दिखाने जा रही हूँ, जो आज एक फुटेज आई है इस अंधोनाक वाक़ये की। इस वाक़ये की इस वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद आप लोग बाखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप वाकई नताशा नामी खातून ज़हनी मरीज़ा हैं या फिर वो ज़हनी मरीज़ा नहीं है। ये सब सिर्फ बयानिया बनाया जा रहा है। आपको मैं ये अहम तरीन वीडियो दिखाने जा रही हूँ, जो आज एक और CCTV फुटेज हमारे सामने आई है। इस वक्त फुटेज आपको दिखाती हूँ, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट करूँगी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि अपडेट मिल जाया करें। व्यूअर्स, ये वो इंतहाई अहम फुटेज है जो आज मंजर आम पर आई है, जिसमें आप ये फुटेज में देख सकते हैं कि नताशा नामी ये खातून जो अंधाधुंध गाड़ी चला रही थी, उन्होंने इस सफ़ेद रंग की गाड़ी के पिछले दरवाजे को टक्कर मारी है पहले, और फिर गाड़ी के पीछे मौजूद मोटरसाइकिल पर सवार 2 अफराद को भी हिट किया है। जो आप देख सकते हैं कि वो मोटरसाइकिल समेत वो अफराद भी गिर गए। टक्कर मारने के फ़ौरन बाद नताशा ने गाड़ी तेज़ी से चलाई और वहाँ से फ़रार हो गई। उसके फ़ौरी बाद आगे का जो मंज़र है वो आप लोगों को पता ही होगा। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसके फ़ौरी बाद वो आगे गई और उन्होंने फिर इसी रोड पर आगे जाके मोटरसाइकिल सवार बाप बेटी को बुरी तरीके से हिट किया, जिसके नतीजे में वो उड़ते हुए बुरी तरह सड़क पर जा गिरे और बाद अज़ां ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गए। वाक़ये में मज़ीद भी जो एक शख्स ज़ख्मी हुआ था, उसके अलावा 5 अफराद के मज़ीद ज़ख्मी होने के इत्तलात हैं। इस हवाले से पुलिस ज़राए का कहना है खातून पहले वाक़ये की वजह से वहाँ से फ़रार होते हुए तेज़ गाड़ी चला रही थी और इसी तेज़ रफ्तारी के बायस दूसरा अंधोनाक वाक़या पेश आया। अब ये बात जो पुलिस कह रही है कि पहले वाक़ये के बाद नताशा तेज़ गाड़ी चला रही थी, जिसके बायस दूसरा वाक़या पेश आया। तो पहले जो वाक़या है उसमें आप देख सकते हैं कि कितनी बुरी तरीके से वो हिट कर रही हैं। पहले वो रुकी हैं, उसके बाद आपने देखा है CCTV फुटेज में कि उसके बाद उन्होंने हिट किया है। तो ऐसा तो नहीं है कि उनसे गलती से हुआ है, इसमें कहीं भी गलती का अंसर नज़र नहीं आ रहा। बहरहाल अल्लाह जानता है कि वो किस हालत में थी, नशे की हालत में थी या कुछ थी। लेकिन ये एलीट क्लास जो है पाकिस्तान की, इसके ऊपर अब कार्रवाई कब होगी? सवाल यहाँ इस बात का है कि ताकतवर जो है वो इस तरीके से दंदनाते हुए सड़कों पर लोगों को कुचल दे बेरहमी के साथ, उसके बाद इंसाफ भी होता हुआ ना दिखाई दे तो आवाम गरीब जाए तो किधर जाए। यहाँ अब ये जो वाक़या है ये एक सवालिया निशान भी बन चुका है हमारे जुडिशल सिस्टम पर ऊपर, क्योंकि नताशा की कुछ ऐसी वीडियोस भी मौजूद हैं जहाँ पर हमने देखा कि उन्होंने 2 लोगों को कुचल दिया बुरे तरीके से और उनकी लाशें सड़क पर पड़ी हुई थी उस वक्त, लेकिन नताशा वहाँ बड़े कॉन्फिडेंट से खड़ी हुई थी और मुस्कुरा रही थी। ये खातून की मुस्कुराहट आप देख सकते हैं, ये उस वक्त के वाक़ये की है जब ये वाक़या रहनुमा हुआ। कारसास का ये हादसा, उसके फ़ौरी बाद ये कहते हैं ना वो उजड़ी हुई रियासत की बिगड़ी हुई नवाबजादी जो है निज़ाम के मुंह पर ज़ोरदार तमाचा मार रही थी मुस्कुराकर। व्यूअर्स, ये तल्ख हकीकत है, लेकिन हकीकत यही है कि पाकिस्तान में एलीट कल्चर की मिसालें तो बहुत दी जाती हैं, लेकिन इसका यहाँ सदबाप जो है वो मुमकिन नहीं है, क्योंकि कानून जो है वो सिर्फ़ गरीब के लिए है, अमीर के लिए कानून नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये केस आपके सामने है, फ़िलवक्त
اس خاتون نے 2 زندگیاں اپنی گاڑی کے نیچے کچل دی ہیں، مگر اب تک سوائے اس خبر کو دبانے کی کوششوں کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکا، ہوگا بھی کچھ نہیں۔ زیادہ سے زیادہ کچھ دنوں تک یہ سوشل میڈیا پر بھی شور آپ دیکھیں گے کہ مچے گا، اس کے بعد یہ معاملہ دب جائے گا، سب بھول بھال جائیں گے، اور جیسا کہ یہاں ہوتا رہا ہے، نظام انصاف نہ ہونے کی وجہ سے ہی یہ حادثات رہنما ہوتے ہیں، اور اس طریقے کے بڑے لوگ غریبوں کو کچل کے رکھ دیتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہاں سزا نہیں ملے گی ان کو۔ ان کے وکیل کا کہنا ہے کہ وہ نفسیاتی مریض ہیں، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ نفسیاتی مریض ہیں اور گاڑی لے کے بھی جا رہی ہیں۔ بہرحال عجیب ہی بات لگ رہی تھی یہ، لیکن یہاں جناح ہاسپٹل کے جو ماہر نفسیات ہیں، کہ ان کے سربراہ ہیں، انہوں نے بھی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ 19 اگست کو ان کا کہنا ہے جناح ہاسپٹل کے شعبہ نفسیات کے سربراہ کا کہ ملزمہ کو جناح ہسپتال لایا گیا تھا، مریضہ کو جب ہسپتال لایا گیا تو ان کی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ ملزمہ کے اہل خانہ نے بتایا کہ وہ ذہنی مریض ہیں، تاہم اہل خانہ مریضہ کے حوالے سے کوئی ریکارڈ تاہم پیش نہ کر سکے۔ مریضہ کی فی الحال نفسیاتی کنڈیشن صحیح ہے اور ان کو نفسیاتی رہنمائی کی ضرورت نہیں ہے، یہ کہنا تھا سربراہ شعبہ نفسیات کا۔ اور ان کا مزید اس حوالے سے کہنا تھا کہ مریضہ نے ہسپتال میں اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی، لہٰذا مریضہ کو ہسپتال سے فارغ کیا جاتا ہے۔ یہ جناح ہاسپٹل کی رپورٹ بھی اب منظر عام پر آ چکی ہے، اس حوالے سے مزید جو بھی کارروائی ہوگی وہ بھی آپ کو بتائیں گے، لیکن افسوسناک واقعہ جس نے 2 زندگیاں جو ہیں ختم کر دی۔ آمنہ جو ایک طالب علم بھی تھی اور اپنا کریئر کے آغاز میں اس کو یہ اندھوناک موت ملی ہے، انتہائی افسوسناک واقعہ۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آمنہ کی ایک پوسٹ بھی آج کل بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، اس وقت سوشل میڈیا پر ان کی گئی یہ پوسٹ جو اب ان کے جاں بحق ہونے کے بعد وائرل ہو رہی ہے۔ پوسٹ میں کیا لکھا تھا آمنہ نے، آپ کو بتاتے ہیں کہ آمنہ نے اپنی اس پوسٹ میں لکھا تھا کہ میری زندگی کے مشکل ترین ایام میں جب سب نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا، تب ایک شخص جو میرے ساتھ کھڑا تھا وہ میری ماں تھی، انہوں نے جو ہمارے لیے قربانیاں دیں وہ قابل تعریف ہے۔ اس پوسٹ میں آمنہ عارف نے اپنی زندگی کی تلخ دنوں کو یاد کیا اور لکھا تھا کہ میری والدہ نے اپنے خواب چھوڑ کر گھر سے کپڑے فروخت کیے تاکہ ہمیں اچھی تعلیم دے سکیں۔ آپ کو بتائیں کہ والدہ کی قربانیوں کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا تھا۔ اس پوسٹ کو جو ہے شیئر کیا گیا ہے سوشل میڈیا پر، اور اب یہ پوسٹ جو ہے کافی زیادہ وائرل بھی ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے یہ اندھوناک واقعہ کارساز کا جو ایک معصوم زندگی، ایک نہیں 2 معصوم زندگیاں نکل چکا ہے، دونوں باپ بیٹی جو ہیں وہ اب اس دنیا میں نہیں رہے ہیں، اور یہ ایک ناقابل تلافی نقصان ہے، انتہائی افسوسناک صورتحال ہے۔ اس حوالے سے 2 دن ہو گئے اس واقعے کو، لیکن اب بھی سوشل میڈیا پر کافی زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ افسردہ بھی ہیں اس واقعے کو لے کے، اور انصاف ہونا چاہیے اس حوالے سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب طاقتور کو سزا ہونی چاہیے، اور اس معاملے کو پوری طریقے سے صحیح طریقے سے انکوائری ہو کے جو ملزمان ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ سزا ہو پائے گی ان خاتون ڈرائیور کو جنہوں نے یہ حادثہ کیا، یا پھر یہ کیس بھی دب کے رہ جائے گا دیگر تمام کیسز کی طرح؟ آپ کی کیا رائے ہے ضرور کمنٹ کر کے ہمیں آگاہ کریے گا۔ فی الوقت چاہوں گی آپ سے اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں پیش ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔